बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि एक और बड़ी जंग शुरू होने जा रही है। यूक्रेन ने चेचनिया के दारुल हुकूमत पर हमला कर दिया है, जिसके बाद चेचनिया ने यूक्रेन की ईंट से ईंट बजाने का ऐलान कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है, भारत की रुसवाइयों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। एक और बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ा है श्रीलंका के अंदर। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ और ताज़ा तरीन खबरें हैं। जो रूस की जदीद तरीन आबदोज़ें हैं, उन्हें फ्रांस के गिर्द जो है हमले के लिए तैयार रहने का हुक्म दे दिया गया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है ये है कि एक तरफ एक जंग रुकती है तो साथ ही कोई ना कोई दूसरी जंग के बादल मंडलाना शुरू हो जाते हैं। मशरिक़ वस्ता के अंदर थोड़ा सा हल्का सा सुकून हुआ कि वो उस बड़े लेवल पे नहीं, झड़पें जो है वो इसराइल फ़लस्तीन के जो जंगजू हैं, जो मुजाहिदीन हैं, उनके दरमियान हो रही हैं, लेकिन उस लेवल पे जो अटैक्स थे वो स्टॉप हो चुके हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आपने देखा कि रशिया और यूक्रेन की जंग जो है वो बंद होने की जानिब बढ़ रही है। बातचीत जो है और मामलात सेटल हो चुके हैं। लेकिन नाज़रीन, दूसरी जानिब जो यूरोप है वो अपनी कुछ गैर मामूली तैनातियाँ कर रहा है। यानी यूरोप जो है वो अब रशिया के खिलाफ दो दो हाथ करने की तैयारियां कर रहा है। और अब नाज़रीन, जो खबर हमें मौसूल हो रही है वो ये है कि चेचनिया जो कि एक मुसलमान कंट्री है, रशियन फेडरेशन के अंडर ही है, लेकिन मतलब उसके यूँ समझ लीजिए कि बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं व्लादिमीर पुतिन के साथ। तो अब जो है वो लगता है कि इत्तहादियों के साथ, रशिया के साथ बराह रास्त जंग की बजाय अब इत्तहादियों पर हमले करने का फैसला किया गया है। यूक्रेन ने नाज़रीन ड्रोन हमला किया है। एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, ये दारुल हुकूमत ग्रोजनी के अंदर है चेचनिया के। वहां पे ये बड़ा हमला किया गया जिसमें काफी ज्यादा नुकसान की इतलात मिल रही हैं। जिसके बाद जो इनके प्रेसिडेंट हैं रमजान कादिरोव जो हैं, उन्होंने कहा है कि अब यूक्रेन इस हमले के कम अज कम जो असरात हैं वो एक हफ्ते तक महसूस करता रहेगा। कल से लेकर उन्होंने यूक्रेन के ऊपर हमलों का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रशिया के साथ इस जंग में बड़ा अहम तरीन साथ जो है वो चेचनिया की फौज की जानिब से दिया गया है। और अब जो है वो रशिया डेफिनेटली उनका दिफा करने के लिए उन्हें जदीद जंगी तैयारी भी फराहम करेगा। उनके पास एयर डिफेंस सिस्टम और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो डेफिनेटली उनकी जानिब से दी जाएंगी। और रशिया जो है वो अपने इत्तेहादियों के साथ बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से खड़ा होता है। जिस तरह से उसने कहा जी कि अपने जो इत्तेहादी ममालिक है उनके साथ मिलकर वो एक नया इत्तेहाद, जिस तरह से नाटो का है, इस तरह का तश्कील देने जा रहा है। तो उससे पहले ही शायद ये जो जिन ममालिक ने, जिसमें नाज़रीन बेलारूस है, बेलारूस जो है वो बिल्कुल आहनी दीवार की तरह खड़ा रहा रशिया के साथ इस जंग के दौरान। तो अब जो है वो मुमकिन तौर पे आइंदा होने वाले हमले जो हैं वो बेलारूस के ऊपर भी हो सकते हैं, ताकि रशिया को तैश दिलाया जाए। रशिया की डेफिनेटली 4 साल जंग लड़ लड़ के हिम्मत काफ़ी हद तक कमज़ोर हो जाती है। और अब जो है वो रशिया खुद चाह रहा है। अभी जो वेटकोफ की मुलाकात हुई है व्लादिमीर पुतिन से, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि हमने जो नोट किया है वो ये है कि रूस जो है वो अब जंग स्टॉप करना चाहता है, वो आगे नहीं बढ़ना चाहता। तो एक तरफ जंग स्टॉप करने की बात, दूसरी जानिब जो है वो ग्रोजनी के ऊपर यूक्रेन की जानिब से हमला। लगता है कि जो इसको इमदाद बंद की गई है, इस जंग को वेलकम करने, यानी जंग बंदी की वेलकम किया यूरोप ने, तो लगता है कि जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है वो ये चाहते हैं कि उनको मज़ीद इमदाद दी जाए, अदरवाइज यूरोपीय ममालिक को भी वो मुसीबत में डालेंगे। तो ये नाज़रीन इस वक्त खबरें आ रही हैं। दूसरी जानिब जो वजारत दिफा है इनकी, रशिया की, उन्होंने कहा जी कि हमें अपनी कुछ जदीद और ताकतवर आबदोज़ें जो हैं उनको फ्रांस के इर्द गिर्द जो है वो डिप्लॉय करना पड़ेगा। क्योंकि फ्रांस के नाज़रीन आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव अप्रोच रही है इस पूरे मामले के अंदर, जिसमें रशिया के खिलाफ जंग और रशिया के ऊपर हमलों के हवाले से जो डेवलपमेंट्स होती रही हैं। तो फ्रांस की जानिब से काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव किस्म के बयान दिए जाते रहे। तो उन्होंने कहा अब वक्त आ गया कि जदीद तरीन जो जौहरी आबदोज़ें हैं वो
اس کے نزدیک جو ہے وہ ڈپلائی کی جائیں۔ تو یہ بھی بڑی غیر معمولی صورتحال ہے۔ یہ میسج جو ہے وہ یورپ کو بھی دیا جا رہا ہے کہ اگر آپ لوگ باز نہیں آئے، آپ نے رشیا سے اسی طرح سے جنگ چاہی، تو پھر جنگ کا نقشہ اس طرح سے ہم تبدیل کریں گے۔ دوسری جانب ناظرین، بھارت ایک طرف تو بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں جی کہ ہم سو-35 جو ہے، سو-57 جو رشین اسٹیلتھ فائٹر ہے وہ حاصل کرنے جا رہے ہیں، پھر S-500 ڈیفنس سسٹم کی بات کرتے ہیں۔ تو ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ رشیا کے دورے پہ، اور ان کو ہر طرح سے لبھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ناظرین، اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت جو ہے کوئی بھی دنیا کا جدید ترین اکوپمنٹ نہ تو یہ چلانے کے قابل ہے، نہ ہی اس کے پاس وہ پروفیشنل آپ یوں کہہ لیجئے کہ سکلز موجود ہوتے ہیں کہ جن کو یہ اچھے طریقے سے ایگزیکیوٹ کر سکے۔ اب دیکھیں جس طرح سے رافیل کا انہوں نے حال کروایا، جس طرح سے S-400 ڈیفنس سسٹم کا انہوں نے بھٹا بٹھایا، اب جو ہے یہ چاہ رہے ہیں کہ S-500 لیا جائے اور سو-57 جو ہے جنگی طیارے اسٹیلتھ فائٹر وہ رشیا سے لیے جائیں۔ تو اب ناظرین جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ Mi-17 ہیلی کاپٹر، آپ کو پتہ ہے کہ امریکن ہیلی کاپٹر ہے، بڑا جدید ترین ہیلی کاپٹر، اور یہ ابھی سری لنکا میں جس طرح سے پاکستان کی ایئر فورس وہاں پہ امدادی سرگرمیاں کر رہی تھی، اسی طرح سے بھارت کی جو ایئر فورس ہے وہ بھی وہاں پہ کام کر رہی تھی۔ تو اب جو ہے ان کا ایک Mi-17 ہیلی کاپٹر ناظرین، وہ یوں کہہ لیجئے کہ جس طرح سے پہلے انہوں نے اپنے پریزیڈنٹ کے ساتھ کیا تھا اور کہا تھا اس میں ISI کا ہاتھ ہے، اب تو پاکستانی فوج وہاں پہ موجود بھی تھی، تو یقیناً یہ کہیں گے جی اس میں بھی پاکستان کا ہاتھ ہے کہ ان کے پائلٹ نے غلط جگہ پہ، یعنی کچی زمین کے اوپر اور گیلی زمین کے اوپر جہاں پہ دلدل بنی ہوئی تھی وہاں پہ ہیلی کاپٹر اتار دیا، وہ نیچے پھنس گیا۔ اب جو ہے وہ اس نے کیا کیا جی کہ ان کے فوجیوں کو انہوں نے کہا جی کہ جس طرح سے کسی دلدل میں سے کسی چیز کو نکالتے ہیں، اس طرح سے Mi-17 ہیلی کاپٹر کو دھکے دے دے کر وہاں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور پوری دنیا میں بھارت کا مذاق اڑ رہا ہے کہ جی یہ دیکھیں، یہ دنیا کے جدید ترین ہتھیار لینے اور پاکستان پر حملہ کرنے، پاکستان سے جنگ کرنے کا سوچ رہے ہیں، جن کے اندر پروفیشنلزم کی اتنی زیادہ کمی ہے۔ کبھی یہ کہتے ہیں جی کہ ہیلی کاپٹرز کے اندر باہر کے ممالک نے ہمیں جو طیارے دیے ان کے اندر فالٹ موجود تھا، یہ تھا وہ تھا، اصلی بات نہیں بتاتے وہ کہ ناچ نہ جانے انگن ٹیڑھا والا حساب ہے ان کا، کہ پروفیشنلزم نام کی تو کوئی چیز موجود نہیں بھارتی فوج کے اندر۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ ان کے اندر جو پروفیشنل سولجر والی بات ہے وہ کہیں پر دور دور نظر نہیں آتی ہے۔ آپ دنیا کے بڑے بڑے مارکے ہوتے ہیں تو جس میں خدہ پیشانی کے ساتھ اور آپ یوں کہہ لیجئے کہ سپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے لوگ جو ہیں وہ جہاں پہ شکست ہوتی ہے اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ بھارتی فوج کے ایک سابق فیلڈ مارشل مانک شاہ تھے جو 1971 وار کے اندر ان کے آرمی چیف تھے۔ تو مانک شاہ جو ہے اس سے ایک دفعہ جب کرن تھاپر ان کا نام تھا، ایک BBC کے جو اینکر ہیں، انہوں نے ایک سوال کیا جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستانی فوج اتنی بہادری سے 1971 میں نہیں لڑی جس طرح سے 1965 میں لڑی۔ تو اس کے بعد انہوں نے جو پاکستان کا، مشرقی پاکستان کے اندر پاکستانی فوج کا جو ڈپلائمنٹ تھی جس میں جو کیپٹن احسن ملک تھے، ان کی وہ بہادری کا قصہ سنایا، اور انہوں نے کہا جی کہ ایک کپتان نے ہمیں وہاں پہ ناکو چنے چبوا دیے تھے، اور بعد میں نے تعریفی خط اس کپتان کو، جب وہ انڈین پریزن میں تھا تو میں نے تعریفی خط اس کے نام لکھا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ جو پروفیشنل سولجر ہوتے ہیں وہ اس چیز کو ڈیفینیٹلی ایڈمٹ کرتے ہیں، جو ان کو جہاں پہ ناکامی ہوتی ہے اگلے کی بہادری کو بھی تسلیم کرتے ہیں۔ لیکن اس وقت جو رجیم موجود ہے وہاں پہ انڈیا کے اندر، تو اس میں فوج بھی ساری کی ساری اسی طرح سے چل رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔